अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको करबला के मैदान का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसको इससे पहले शायद आपने नहीं सुना होगा। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घोड़े के बारे में। यानी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घोड़े का नाम क्या था, आपके पास ये घोड़ा कहाँ से आया था और इस घोड़े में क्या ख़ासियत थी। इस वीडियो में हम आपको हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घोड़े के बारे में मुकम्मल तफसील से बताएंगे और साथ ही साथ करबला के मैदान में इस घोड़े की वफ़ादारी का एक वाक़या भी बताएंगे जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे। तो आज की वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घोड़े का नाम जुलजिना था। जुलजिना को ईरान के बादशाह ने एक मर्तबा हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में दिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मशहूर मोजज़ा है कि आप जिस भी घोड़े पर एक मर्तबा बैठ जाया करते थे तो फिर इस घोड़े की उम्र बढ़ जाया करती थी, यानी वो घोड़ा फिर कभी भी बूढ़ा नहीं होता। इसलिए ये घोड़ा इतने साल गुजर जाने के बावजूद भी करबला के मैदान में सेहतमंद और चाकू चौबंद था। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस घोड़े की रफ्तार और इसकी खूबसूरती की वजह से इसका नाम जुलजिना रखा गया। जब भी ये घोड़ा जंग के मैदान में दुश्मनों पर हमला आवर होता तो ऐसा लगता था कि जैसे ये घोड़ा दौड़ नहीं रहा बल्कि उड़ रहा है। इसलिए इसको जुलजिना यानी दो पड़ों वाला घोड़ा कहा जाने लगा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बचपन से ही इस घोड़े से बहुत लगाव था। एक मर्तबा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने नाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस घोड़े के पास मौजूद थे और साथ में आपके कुछ सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहि अजमाइन भी थे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने लाडले नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा तो बहुत खुश हुए और पूछा, बेटा क्या तुम इस घोड़े पर सवारी करना चाहते हो? तो यह सुनकर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हाँ में जवाब दिया। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये बात इस घोड़े यानी जुलजिना ने भी सुन ली थी, तो वो फ़ौरन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कदमों के पास आकर बैठ गया ताकि आप इस पर आसानी से सवारी कर सकें। इसके बाद इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घोड़े पर बैठे और आपने इस घोड़े पर सवारी की। ये सारा मंजर देखने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फरमाने लगे, बेटा ये वही घोड़ा है जो यौम अशूरा के दिन तुम्हारी मदद करेगा। फिर आपने ये घोड़ा हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हवाले कर दिया, यानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलजिना हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आ गया। फिर जुलजिना ने करबला के मैदान में अपने इमाम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से वो मुहब्बत की, वो वफ़ा की, जिसको देखकर खुद वफ़ा भी जुलजिना पर नाज करने लगी। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घोड़े जुलजिना के बारे में ये बात काफ़ी मशहूर है कि जब यजीदियों ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का पानी बंद किया तो जुलजिना को करबला के मैदान में काफ़ी बार पानी पीने का मौका मिला था, लेकिन जुलजिना ने पानी नहीं पिया और इसने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ पानी ना पीकर अपना वादा वफ़ा कर दिया, जिसको देखकर खुद वफ़ा ने भी इस पर नाज किया। इसके बाद जब करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जुलजिना से नीचे गिर गए तो आपका ये घोड़ा आपके सामने इस तरह से आकर खड़ा हो गया कि दुश्मनों की जानब से आने वाले हर तीर को अपने जिस्म पर लेने लगा। इस वक्त जुलजिना के जिस्म पर इतने तीर लगे कि इसके जिस्म का कोई भी हिस्सा बाकी न रहा। रवायात में आता है कि जुलजिना को इतने तीर लगने के बाद भी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस घोड़े ने 60 से ज़्यादा दुश्मनों को मौत के घाट उतार दिया था। इसके बाद जब ज़ालिमों ने हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इनके सारे साथियों को शहीद कर दिया तो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये घोड़ा यानी जुलजिना अहले बैत की लाशों के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा और ज़ोर ज़ोर से हिनहिनाने लगा। फिर जुलजिना हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिस्म में अत्थर के पास आकर रुक गया और अपनी पेशानी को
امام حسین کے خون سے تر کر لیا، پھر اپنے پاؤں کو زمین پر اس طرح سے مارا کہ جس سے اتنی زوردار آواز پیدا ہوئی کہ پورے میدان میں سناٹا چھا گیا۔ یہ دیکھ کر دشمنوں کے بھی پسینے چھوٹ گئے۔ اس وقت عمر سعد کی نظر اس گھوڑے پر پڑی۔ وہ اپنے لوگوں سے کہنے لگا کہ اس گھوڑے کو میرے پاس لایا جائے۔ یہ گھوڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑوں میں سے ایک بہترین گھوڑا ہے۔ پھر عمر سعد کے کہنے پر لوگ اسے پکڑنے کے لیے دوڑنے لگے۔ جیسے ہی وہ لوگ اس گھوڑے کے قریب گئے تو زلجنا نے اس زور سے اپنا پاؤں مارا کہ ان کو وہاں سے بھاگنے کا موقع بھی نہیں ملا۔ یہ دیکھ کر عمر سعد چلایا اور کہنے لگا اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو، دیکھتے ہیں یہ کیا کرتا ہے۔ پھر وہ گھوڑا لوگوں کے ہجوم سے نکل کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم اطہر کے پاس آ کر اس طرح سے بلبلا کر رونے لگا جیسے کہ کوئی انسان کسی کی جوان موت پر روتا ہے۔ اللہ اکبر۔ کربلا کے واقعے کے بعد ایک شخص حضرت امام بقی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا، اے وقت امام، آپ تو اس وقت کربلا کے میدان میں موجود تھے، تو آپ نے کیا دیکھا کہ جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے کی زین سے نیچے گرے تو اس وقت وہ گھوڑا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جست خاکی کے گرد چکر لگا رہا تھا، تو اس وقت یہ گھوڑا کیا کہہ رہا تھا؟ اتنا سننا تھا کہ حضرت امام بقی رحمۃ اللہ علیہ زور زور سے رونے لگے اور فرمانے لگے، جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے کی زین سے نیچے آ گئے تو وہ گھوڑا پھر آپ کا طواف کرنے لگا کہ کوئی بھی دشمنوں کا تیر یا نیزہ آپ کے جسم کو نہ چھوئے۔ دشمنوں کی جانب سے آنے والے ہر تیر کو زلجنا نے اپنے جسم پر جیلا اور اس کے جسم پر اتنے تیر لگے تھے کہ اس کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا کہ جہاں سے وہ زخمی نہ ہو۔ ایسے میں زلجنا چیخ چیخ کر یزید کی فوج سے یہ کہہ رہا تھا کہ لعنت ہو تم جیسے لوگوں پر جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر رہے ہو۔ پھر اس شخص نے دوبارہ امام بیکی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھا، کیا وہ گھوڑا اس وقت کچھ اور بھی کہہ رہا تھا؟ اس شخص کے اس سوال پر حضرت امام بیکی رحمۃ اللہ علیہ چیخ چیخ کر رونے لگے اور فرمانے لگے، اے میرے آقا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ ایک مرتبہ میری پیٹھ پر سوار ہو جائیں، میں آپ کو اتنا دور لے جاؤں گا کہ کسی ظالم کا کوئی تیر آپ کو چھو نہ سکے گا۔ یہ سن کر میرے دادا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے زلجنا سے کہا، اے زلجنا، تم جاؤ، تم خیمے میں چلے جاؤ اور جا کر میری بہنوں اور بیٹیوں کو بتاؤ کہ آپ کا حسین اپنے نانا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ گیا ہے۔ اتنا سننا ہی تھا کہ گھوڑا خیموں کی طرف مڑا اور جا کر بیبیوں کے خیمے کے باہر زور زور سے آوازیں نکالنے لگا۔ اہل بیت کی خواتین نے سوچا کہ شاید حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے ہیں، لیکن جیسے ہی انہوں نے باہر آ کر دیکھا کہ سواری تو ہے لیکن اس کے اوپر سوار نہیں، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھوڑا زخموں سے چور ہے۔ تو اہل بیت کی خواتین یہ دیکھ کر رونے لگی۔ اتنے میں بی بی سکینہ زلجنا کے پاس دوڑتی ہوئی آئیں اور کہنے لگی، اے میرے بابا کے گھوڑے، مجھے یہ بتاؤ کہ جب میرے بابا میدان میں جا رہے تھے تو اس وقت وہ پیاسے تھے، میرے بابا نے پانی پیا تھا یا پھر انہیں پیاسا ہی شہید کر دیا؟ یہ دیکھ کر گھوڑا اور زور سے ہنہنانے لگا۔ یہ منظر دیکھنے کے بعد بیبیاں زور زور سے رونے لگی اور چلانے لگیں۔ بی بی سکینہ پھر گھوڑے سے پوچھتی ہیں کہ اے میرے بابا کے گھوڑے، اس وقت تمہاری حالت یہ بتاتی ہے کہ میرے بابا کو شہید کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد وہ شخص پھر دوبارہ سے حضرت امام بقی رحمۃ اللہ علیہ سے پوچھنے لگا، اس کے بعد اس گھوڑے یعنی زلجنا کا کیا ہوا؟ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا کہ پھر وہ دشمنوں کا لشکر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس گھوڑے کو حاصل کرنا چاہتے تھے، کیونکہ وہ گھوڑا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑوں میں سے ایک بہترین گھوڑا تھا، لہٰذا اس گھوڑے نے اپنے آپ کو نہر فرات کے حوالے کر دیا۔ کہنے لگا، جب میرا سوار نہیں رہا تو اب میں کیا رہوں گا؟ یہ کہتے ہوئے وہ نہر فرات میں کود گیا
اور اس طرح سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہید ہونے کے بعد ان کا یہ گھوڑا ذوالجناح بھی دنیا سے چلا گیا۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے شیئر اور ایسی مزید ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔